बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अब्दुल कादिर और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। आज तारीख है 11 दिसंबर और दिन है हफ्ते का। पाकिस्तान की मुआशी सूरत हाल पर हुकूमत ने ताज़ा तरीन अदाद-ओ-शुमार जारी कर दिए हैं। एक एक करके उनकी मुकम्मल तफसील आपको बताऊंगा। अगर आप करंट इकनॉमिक इंडिकेटर्स जानना चाहते हैं कि पाकिस्तान की मुआशी सूरत हाल है क्या, तो ये व्लॉग आपने आखिर तक देखना है, बिकॉज आखिर में ये सारे इंडिकेटर्स मैं आपको बताने वाला हूँ। लेकिन मेरे लिए जो सबसे अहम खबर आज के दिन की है वो उस नए रिकॉर्ड के हवाले से है जिसमें पाकिस्तान ने भारत और बांग्लादेश को भी पीछे छोड़ दिया है। साउथ एशिया में ये एजाज़ पाकिस्तान को मिला है, यानी हमने ये एजाज़ आज अपने नाम किया है और इसका हुकूमत की तरफ से बाज़ाब्ता ऐलान भी किया गया है। उसकी तफसील कुछ ही देर में आपको बताऊंगा। एक अहम खबर जो कुछ चैनल्स अभी चला रहे हैं, कुछ अखबारात पे भी गर्दिश कर रही है, वो ये कि पाकिस्तान ने कुछ लग्जरी आइटम्स जैसे कि गाड़ियाँ, महंगी कॉस्मेटिक्स, फूड आइटम्स और इस तरह की जो दूसरी चीज़ें हैं जो इंपोर्ट हो रही हैं उनके ऊपर पाबंदी लगाने का फ़ैसला किया है। इस बारे में मैंने हुकूमत के मुतल्लिका हुकाम से रब्ता किया, उन्होंने क्या बताया इस पर मैं आपको थोड़ी सी वजाहत कुछ ही देर में आपको बताऊंगा। लेकिन सबसे पहले बात करनी है मुल्की मंजरनामे से आने वाली एक अहम और बड़ी खबर के हवाले से, जिसका आने वाले दिनों में मुल्की मामलात के ऊपर बहुत गहरा असर होने वाला है। तो पाकिस्तान की जानिब से अमेरिका में होने वाली एक डेमोक्रेसी समिट थी, उसमें शिरकत से माजरत की गई, आप सबको मालूम है। लेकिन उसके ठीक 2 दिन बाद आज वज़ीर आज़म इमरान खान से अमरीकी सेनेट के 4 रुकनी वफ़द ने बनी गाला में अहम मुलाकात की है। ये गैर मामूली मुलाकात थी, क्यों वो मैं अभी आपको बताता हूँ। क्योंकि इस मुलाकात में शरीक 4 अमरीकी सेनेटर, उनकी जो सेनेट है उसकी सेलेक्ट कमेटी बराए इंटेलिजेंस के रुकन है और इनमें से एक रुकन जो है वो उनकी सेनेट की आर्म्ड सर्विसेज कमेटी का भी मेंबर है। तो इस मुलाकात का जो मरकज़ या महवर आप कह सकते हैं वो था पाक अमेरिका ताल्लुकात, और उसमें बेहतरी के साथ साथ जो दोनों मुल्कों में मुआशी या तिजारती राब्ते हैं उनको तेज़ करने के हवाले से बेसिकली मुशावरत हुई। तो अमरीकी सेनेटर्स ने इस बात का आज एतराफ़ कर लिया है। ये बड़ी खबर है जो मैं आपको बता रहा हूँ। अमरीकी सेनेटर्स ने एतराफ़ किया है इस बात का कि पाकिस्तान की आबादी और इसके जियो स्ट्रेटजिक जो लोकेशन है उसके पेश नज़र अमरीका को पाकिस्तान के साथ तिजारत, सरमायाकारी और इक़्तिसादी ताउन को फ़रोग़ देने की कोशिश करना होगी। एक तरफ पाकिस्तान का इनकार है कि हम अमेरिका में होने वाली और ख़ास तौर पर जो बाइडन की जानिब से बुलाई जाने वाली समिट में शिरकत नहीं कर रहे, और दूसरी तरफ अमरीकी सेनेट के अरकान आके वज़ीर आज़म से मुलाकात कर रहे हैं और एतराफ़ कर रहे हैं कि जनाब पाकिस्तान की जियो स्ट्रेटजिक लोकेशन इस कदर अहम है कि अमेरिका को आपके साथ मामलात बेहतर करने ही होंगे। इस मुलाकात में अफ़गानिस्तान और भारत से मुतालिक भी मामलात के ऊपर खुलकर बातचीत हुई और वज़ीर आज़म ने 2 टोक अंदाज में कहा कि पाकिस्तान ऐसे इक़दाम करने के लिए तैयार है, वो तमाम इक़दाम जिनसे खित्ते में अमन, इस्तेहकाम और खुशहाली को तक़वियत मिले। यहाँ तक कि भारत की तरफ से भी अगर साजगार माहौल पैदा किया जाता है तब भी पाकिस्तान बातचीत के लिए तैयार है। लेकिन कंडीशन एक ही है कि अमेरिका को अपना मुस्बत किरदार अदा करना होगा। प्राइम मिनिस्टर का ये 2 टोक पैगाम अमेरिकी सेनेटर्स के नाम। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं थोड़ी सी पाकिस्तान के मुआशी मामलात के हवाले से। कुछ अच्छी खबरें हैं। आई नो कि डॉलर आज भी ऊपर गया है और पाकिस्तानी रुपए की तारीखी बेकदरी हो रही है, लेकिन कुछ अच्छी खबरें हैं, उनके ऊपर बात करनी ही करनी है। तो पाकिस्तान के मुआशी महाज में इस वक्त क्या हो रहा है, हुकूमत की जानिब से एक डिटेल्ड उसकी रिपोर्ट जारी की गई है। लेकिन उस रिपोर्ट से हट के एक अच्छी खबर है जो पहले मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ, वो ये कि मैं पिछले व्लॉग में आपको ये तो बता चुका हूँ कि पाकिस्तान ने 1 महीने के अंदर अंदर, जो नवंबर का महीना था, यानी 1 महीने में 2.9 अरब डॉलर्स का मेड इन पाकिस्तान सामान दुनिया की बड़ी मार्केट्स तक एक्सपोर्ट किया है। लेकिन उससे भी अच्छी खबर आज ये आई है कि पाकिस्तान साउथ एशिया में फास्टेस्ट ग्रोइंग एक्सपोर्ट्स वाला मुल्क बन चुका है। यानी साउथ एशिया में हमारी जो एक्सपोर्ट्स हैं उन्होंने भारत और बांग्लादेश को भी पीछे छोड़ा है। तो इस हवाले से जो ऑफिशियल बयान आज जारी हुआ वो मुशीर तिजारत रज़ाक दाऊद का था और उन्होंने बताया है कि नवंबर में जनूबी एशिया के दीगर ममालिक के मुकाबले में पाकिस्तान की जो बरामदात थी उनमें इजाफा हुआ है और जनूबी एशियाई ममालिक में पाकिस्तान की बरामदात में 33.5% तक इजाफा हुआ। बांग्लादेश में की जो बरामदात थी उनमें 31.3% तक इजाफा हुआ और भारत की जो बरामदात है उनमें 26.5% तक इजाफा हुआ। मतलब हमारी यानी पाकिस्तान की जो एक्सपोर्ट्स हैं वो तवक्कुआत से कहीं ज़्यादा है और यही वजह है कि इस मामले में हमें थोड़ा सा
حوصلہ افزا نتائج ابھی ملنا شروع ہوئے ہیں، لیکن پرابلم ابھی بھی وہاں پر ہے کہ ہماری امپورٹس زیادہ ہیں۔ کچھ اخبارات اور ٹی وی چینلز نے یہ رپورٹ کیا کہ حکومت نے کچھ لگژری آئٹمز جیسے کہ گاڑیاں، مہنگے کاسمیٹکس، فوڈ آئٹمز اور جو پیٹس کے کھانے پینے کی جو فوڈ آئٹمز ہیں ان کے اوپر پابندی لگانے کا فیصلہ کیا ہے۔ میں نے اس بارے میں حکومتی حکام سے رابطہ کیا تو انہوں نے بتایا ہے کہ یہ تجویز وزارت خزانہ کے سامنے رکھی گئی ہے۔ وزارت خزانہ نے اس بارے میں تفصیلی ڈسکس کیا ہے، لیکن ابھی تک اس حوالے سے نہ تو کوئی فیصلہ ہوا ہے اور نہ کوئی حکم نامہ جاری ہوا ہے۔ لیکن ایک بات تو طے ہو گئی کہ حکومت یہ اقدام اٹھانے کا سوچ ضرور رہی ہے۔ آپ بھی اپنی رائے سے آگاہ کریں کہ کیا حکومت کو لگژری ایکسپورٹس آئٹمز پر یہ پابندی عائد کرنی چاہیے یا نہیں۔ میں تو اس حق میں ہوں کہ جن چیزوں کے بغیر آپ کا گزارا ہو سکتا ہے اور اسی سے ملتی جلتی چیزیں آپ کو مارکیٹ میں، لوکل مارکیٹ میں یا میڈ ان پاکستان پروڈکٹس دستیاب ہیں، تو پھر ان کے اوپر اگر پابندی لگ جائے تو کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں ہے جب تک آپ کی اکانومی اسٹیبل نہیں ہو جاتی۔ لیکن اس بارے میں حتمی فیصلہ گورنمنٹ کو کرنا ہے، تو آپ کو اپڈیٹ کرتا رہوں گا۔ لیکن اب میں آپ کو بتاتا ہوں کچھ اور زبردست اور شاندار خبریں۔ حکومت کی طرف سے حالیہ جو معاشی اعداد و شمار پر مبنی ایک رپورٹ جاری کی گئی ہے جس میں بتایا گیا ہے کہ اس وقت پاکستان کے معاشی معاملات ہیں کیا۔ اس میں سے جو آپ کے جاننے کے لیے اچھی چیزیں ہیں وہ میں نے نکالی ہیں تاکہ آپ کے ساتھ شیئر کر سکوں۔ تو جناب، گزشتہ سال کی نسبت رواں سال ایکسپورٹس کی جو مصنوعات ہیں اس میں 27% تک اضافہ ریکارڈ ہوا ہے، جس کے بعد ہماری ایکسپورٹس گڈز کی جو مالیت ہے وہ 12.35 ارب ڈالرز تک پہنچ چکے ہیں الحمدللہ۔ اس کے ساتھ ساتھ رواں مالی سال کے جو پہلے 4 مہینے ہیں ان میں ترسیلات زر میں بھی 12% اضافہ ریکارڈ ہوا ہے، جس کے بعد جو ترسیلات کی رقم ہے وہ 10.55 ارب ڈالرز تک پہنچ گئی ہے۔ اس کے لیے اوورسیز پاکستانیوں کا بہت بہت شکریہ۔ پھر معاملہ یہیں پہ نہیں رکا، جو رواں سال پاکستان کی ٹیکسٹائل ایکسپورٹس ہے اس میں 30% تک اضافہ ہوا ہے، جس کے باعث پاکستان کو ٹیکسٹائل ایکسپورٹ سے تقریباً 7.84 ارب ڈالرز مل چکے ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں، یہاں پر بھی معاملہ نہیں رکنا۔ آئی ٹی ایکسپورٹ، جس کے بارے میں آپ سے بات کرتے رہتا ہوں کہ ہمیں آئی ٹی ایکسپورٹس کو بڑھانے کی طرف جانا ہوگا، تو پاکستان نے اس میں بھی کمال کر دکھایا ہے اور 39% تک کا اضافہ ریکارڈ ہوا ہے آئی ٹی ایکسپورٹس میں، جس کے بعد ہمیں ملے ہیں 830 ملین ڈالرز۔ پاکستان کا جو ٹیکس کلیکشن کا نظام ہے اس میں بھی بہتری لائی جا رہی ہے، ٹریک اینڈ ٹریس سسٹم بھی آ رہا ہے۔ تو جولائی سے لے کے نومبر تک پاکستان نے 2314 ارب روپے کا ٹیکس ریونیو اکٹھا کیا ہے۔ ملکی زر مبادلہ کے ذخائر میں بھی اچھا خاصا اضافہ ہو رہا ہے، 13% تک اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے حکومت کے مطابق، جس کے باعث جو ملکی خزانے میں اس وقت رقم ہے وہ لگ بھگ 25 ارب ڈالر سے زائد ہو چکی ہے۔ اس میں 3 ارب ڈالر وہ سعودی عرب سے جو ہمیں مدد ملی ہے اور 1 ارب ڈالر ابھی ہمیں IMF سے بھی ملنے والا ہے، وہ بھی شامل ہوگا، تو وہ 26 ارب ڈالر کے آس پاس پہنچ جائے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان میں کاروں، ٹریکٹرز، موٹر سائیکلز کی سیلز میں بھی ریکارڈ اضافہ ہوا ہے۔ اب تک جو اعداد و شمار جاری کیے گئے ان کے مطابق کاروں کی جو فروخت ہے ان میں 71% تک کا اضافہ ہوا ہے۔ پھر جو ٹریکٹرز کی سیل ہے اس میں 14%، فرٹیلائزر یوریا کی سیل میں 10% تک اضافہ ہوا، اور گزشتہ سال کی نسبت رواں سال جو پیٹرولیم سیلز ہے پاکستان کی وہ بھی 22% تک بڑھ چکی ہیں۔ لارج اسکیل مینوفیکچرنگ میں بھی بڑا زبردست اضافہ دیکھنے میں آیا ہے اور اس کا جو انڈیکس ہے اس میں بھی 5 درجے کی بہتری ہوئی ہے۔ اور سچی بات یہ ہے کہ مہنگائی میں بھی اضافہ ہوا ہے۔ آپ کے دل کی بات جو آپ کہنا چاہتے ہیں آئی نو، بٹ وہ آخر میں ہی کرنی تھی۔ مہنگائی میں بھی اضافہ ہوا ہے اور بے شمار اضافہ ہوا ہے، کوئی شک نہیں ہے۔ ڈالر کی قیمت میں بھی اضافہ ہوا ہے اور اتنا ہوا ہے کہ ابھی تک رک نہیں رہا۔ آج کے دن بھی یہی اضافہ دیکھنے میں آیا ہے۔ اور جو ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہے یا کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ ہے اس میں بھی اضافہ ہوا ہے، یہ نیگیٹو چیز ہے۔ ہمارا جو تجارتی خسارہ ہے اس میں بھی اضافہ ہوا ہے، یہ بھی نیگیٹو چیز ہے۔ ہمارے جو قرضوں کا حجم ہے اس میں بھی اضافہ ہو رہا ہے، آلدو کہ گورنمنٹ کلیم کر رہی ہے کہ اس میں کمی لائی جا رہی ہے، لیکن گراؤنڈ پر دیکھنے میں جو اعداد و شمار سامنے آ رہا ہے اس سے لگ رہا ہے کہ قرضوں میں بھی اضافہ ہو رہا ہے۔ لیکن حکومت کے پاس اب وقت ہے آلموسٹ 1 سال کا لگ بھگ، پھر تو الیکشن اور ساری تیاریاں، اور اب پرائم منسٹر عمران خان نے بھی طوفانی دورے کرنے شروع کر دیے۔ آپ کو پتہ ہے کہ وہ کراچی کا دورہ کر چکے، آج میاں والی کا دورہ کیا، 1-2 دن پہلے پشاور کا دورہ کیا، اب منڈے کو وہ لاہور جا رہے ہیں۔ تو اب سے پرائم منسٹر تھوڑا سا
एग्रेसिवली मैदान में आना चाहते हैं। मतलब पहले भी थे, लेकिन अब जो डेवलपमेंट का काम है उसमें थोड़े से हाथ पांव ज़्यादा मारे जाएंगे। जो बजट है अब एलोकेशन उसकी शुरू होनी है, अब डिस्ट्रीब्यूशन उसकी शुरू होनी है। देखते हैं आने वाले दिनों में क्या मज़ीद अच्छी खबरें सामने आती हैं। ये कुछ अदाद-ओ-शुमार थे, सोचा आपके साथ शेयर करें ताकि आपको आइडिया हो कि पाकिस्तान की करंट इकोनॉमिक सिचुएशन क्या है या इकोनॉमिक इंडिकेटर्स क्या हैं। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।